कुरान को सीनों में हम ऐसे बसाएंगे, शहरों पे तिलावत का एक नूर सजा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल 5 to 10 मिनट्स दरस कुरान में। हमें उम्मीद है कि आप हज़रात बखैर व आफ़ियत होंगे और कुरान पाक पढ़ने की मश्क और कोशिश कर रहे होंगे। अल्लाह पाक आपकी कोशिशों को कबूल फरमावे और मज़ीद तरक्की अता फरमावे। आज हम 12वें पारे का छठा रुकू पढ़ने वाले हैं और ये रुकू सूरह हूद का भी छठा ही रुकू है। अगर आपने पहले वाले सबक को अच्छे से पढ़ा होगा, समझा होगा, तो आप इस बात को अच्छे से जानते होंगे। आज का सबक हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आपको ध्यान से सुनना है, अच्छे से समझना है। फिर भी अगर कोई बात समझ में नहीं आती आप कमेंट में पूछ सकते हैं, या आप टेलीग्राम ज्वाइन करके आप वहाँ पर पर्सनल भी मैसेज कर सकते हैं, और अगर वहाँ पर वॉइस मैसेज करना चाहे तो भी कर सकते हैं। अब हम आज का सबक पढ़ना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एंड तक देखना है, ज़रा भी स्किप नहीं करना, और वीडियो देखने के बाद अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। जितने भी लोग आगे पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे, इंशाल्लाह आपको सवाब मिलेगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इला समूद अख़ाहुम सालिहा, इसके बाद मीम ये वक्फ़े लाजिम की अलामत है। इसका मीनिंग क्या होता है हम इससे पहले भी बता चुके थे। आप कमेंट में इसका जवाब ज़रूर दीजिए ताकि हम समझ पावे कि आप लोगों ने पहले वाले जो सबक है वो समझ कर पढ़े हैं। क़ाल या क़ौम अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु हुवा अंशअकुम मिनल अर्दि वस्तअमरकुम फ़ीहा फ़स्तग़फ़िरूहु सुम्मा तूबू इलैहि इन्न रब्बी क़रीबुम मुजीब। क़ालू या सालिहु क़द कुन्त फ़ीना मरजुव्वन क़ब्ल हाज़ा अतन्हाना अन नअबुद मा यअबुदु आबाउना व इन्नना लफ़ी शक्किम मिम्मा तदऊना इलैहि मुरीब। बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। ये सारी चीज़ें हम पहले पढ़ चुके हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको अगर ऐसा लगता है कि मैं थोड़ा फास्ट पढ़ता हूँ, तो आपको पहले वाले सबक पढ़ लेने चाहिए, जिन सबक को हमने बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता पढ़ाया है। क़ाल या क़ौमि अरअय्तुम इन कुन्तु अला बय्यिनतिम मिर रब्बी व आतानी मिन्हु रहमा। गोलता है, रुकने की हालत में जज्म वाली हा बनेगी। जहाँ पर भी गोलता हो उसके ऊपर और नीचे हरकत नहीं देखना है। गोलता है तो जज्म वाली हा बन जाएगी। अगर दो ज़बर है तो अलिफ मद्दा, ज़ेर है तो जज्म, ऐसा नहीं होगा, बल्कि डायरेक्ट जज्म वाली हा बन जाएगी। व आतानी मिन्हु रहमतन फमन यंसुरुनी मिनल्लाहि इन असैतुहु। क़िफ़ ये रुकने की अलामत है। फमा तज़ीदूननी गैर तख़सीर। वया क़ौमि हाज़िही नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्ज़िल्लाहि वला तमस्सूहा बिसूइन फ़यअख़ुज़कुम अज़ाबुन क़रीब। फ़अक़रूहा फ़क़ाल तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासत अय्याम ज़ालिक वअदुन गैरु मकज़ूब। फ़लम्मा जाअ अम्रुना नज्जयना सालिहन वल्लज़ीन आमनू मअहू बिरहमतिम मिन्ना वमिन ख़िज़्यि यौमिइज़। दो या जमा हो गया, अच्छे से पढ़ना है। एक या के नीचे ज़ेर है और एक या के ऊपर ज़बर है। वमिन ख़िज़्यि यौमिइज़ इन्न रब्बक
ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم. یہاں پر سمود پڑھیں گے. ہم کو اس سے پہلے بھی کسی نے کمنٹ میں سوال کیا تھا کہ کچھ الف ایسے ہوتے ہیں جہاں پر گول دائرہ او کی شکل میں بنا ہوا رہتا ہے، تو اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ تو دھیان سے سنیے کہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے جہاں پر بھی الف کے اوپر گول دائرہ بنا ہوا ہو تو اس الف کو نہیں پڑھا جائے گا. اب رہی بات کہ بہت سارے الف تو نہیں پڑھے جاتے، لیکن سب کے اوپر یہ گول دائرہ او کی شکل میں بنا ہوا نہیں رہتا. جیسے آپ اوپر کی آیت کو دیکھ سکتے ہیں، ظلموا الصی، یہاں پر واو الف الف اور لام نہیں پڑھا گیا، یعنی 4 حروف پورے نہیں پڑھے گئے، لیکن بیچ میں جو 2 الف ہے ان دونوں الف کو نہیں پڑھا گیا، لیکن اس کے باوجود بھی اوپر گول دائرہ او کی شکل میں بنا ہوا نہیں ہے. تو یہ کیا میتھڈ ہے؟ تو دھیان سے سنیے. ظلموا، صاد کے اوپر تشدید ہے، تو لا محالہ ہمیں یہ بات ماننی ہی پڑے گی کہ تشدید والے حرف کو پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. جب پہلے والے حرف سے ملائیں گے تو بیچ میں یہ سارے جو حروف نہیں پڑھے جائیں گے. اب یہاں پر او کی شکل میں دائرہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ظلموا، بیچ میں ہم کو چھوڑنا ہی چھوڑنا ہے یہ حروف، لیکن یہاں پر اگر دائرہ بنا ہوا نہیں رہے گا تو غلطی ہو جائے گی. قرآن پاک پڑھنے والا یہ پڑھے گا الا ان ثمود کفروا، اس لیے کہ اس کے بعد تو کوئی تشدید والا حرف نہیں ہے، یہاں پر کوئی ایسی نشانی نہیں ہے کہ یہاں پر الف کو نہ پڑھا جائے. تو جہاں پر بھی قرآن پاک میں الف کے اوپر ایسی گول نشانی او کی شکل میں بنی ہوئی ہو تو وہاں پر الف کو ہمیں نہیں پڑھنا ہے. الا ان ثمود کفروا ربهم. ہمیں امید ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. آپ ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیے تاکہ ہمیں تسلی ہو جاوے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے. اگر نہیں سمجھ میں آیا ہوگا تو انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں ہم ضرور سکھائیں گے. الا ان ثمود کفروا ربهم الا بعدا لثمود. صدق اللہ العظیم. الحمدللہ 12ویں پارے کے 6 رکوع یہاں تک اور سورہ ہود کے بھی 6 رکوع مکمل ہو چکے، اور عین کے بیچ میں 8 لکھا ہوا ہے. اس کا میننگ یہ کہ آج کے رکوع میں ہم نے 8 آیتیں پڑھی. ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. لائک کر کے ضرور بتا دے تاکہ ہمیں تسلی ہو جاوے، اور اپنے دوستوں کو شیئر کرنا نہ بھولے. جتنے لوگوں تک یہ صحیح معلومات، قرآن پاک پڑھنے کے صحیح طریقے، صحیح رولز پہنچتے رہیں گے، انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.